अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मुसलमानों में ये एक आम रवाज या फैशन पड़ा हुआ है कि लोग अपने नाम के साथ सैयद लिखना या सैयद कहलवाना फ़ख्र महसूस करते हैं और लोग फ़ौरन ही उस बंदे की ताज़ीम और तौक़ीर में ज़मीन व आसमान को एक मिला देते हैं। इसलिए बड़ी माज़रत के साथ सादात किराम के बारे में चंद बातें अर्ज़ करता चलूँ। पहली बात तो ये है कि हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु की वो औलाद जो ख़ातून जन्नत हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा से है, उसे सैयद कहते हैं। और हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की वो औलाद जो दूसरी बीवियों के बतन से है, उसे अलवी कहते हैं, सैयद नहीं कहते। जैसे मोहम्मद बिन हनफिया वगैरह। ये तमाम फ़ज़ाइल उस औलाद पाक के हैं जो हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा ख़ातून जन्नत के बतन से हों, क्योंकि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नसब शरीफ में यही हज़रात दाखिल हैं। दूसरी बात यह है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद को सैयद दो वजह से कहते हैं। एक ये कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दोनों शहज़ादों हज़रत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा के मुताल्लिक़ इरशाद फरमाया कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शिबाबी अहली जन्ना, मेरे हसन व हुसैन नौजवानान जन्नत के सरदार हैं। चूँकि इन शहज़ादों को नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयद फरमाया, इसलिए इनकी औलाद को भी सैयद कहा गया है। दूसरे इसलिए कि सैयद के माने हैं सरदार, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब है सैयदुल मुरसलीन। ये हज़रात उनकी औलाद में हैं, तो रसूलों के सरदार की औलाद भी मुसलमानों की सरदार कहलाती है। हुज़ूर नबियों के सरदार, हज़रत अली शेर खुदा वलियों के सरदार, हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा मुसलमान औरतों की सरदार, हज़रत हुसनैन शहीदों के सरदार। सरदारी इन पर आशिक है। अल्लाह ताला हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ फरमाता है सैयदम व हसूरम व नबिय्यम मिनस सालिहीन। गर्ज़ ये कि अल्लाह के प्यारों को खुद रब ताला ने सैयद फरमाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयद फरमाया। और तीसरी बात यह है कि सैयद वो होगा जिसका बाप सैयद होगा। अगर माँ सैयदानी है और बाप गैर सैयद है तो वो सैयद नहीं है, ना उस पर सैयद के अहकाम जारी होंगे। उसे ज़कात खाना भी जायज़ है, क्योंकि नस्ब बाप से है ना कि माँ से। और अगर बाप सैयद है और माँ गैर सैयद तो वो सैयद ही है। और अगर दोनों माँ बाप सैयद हैं तो वो नजीबुत तरफ़ैन सैयद है। जैसे हुज़ूर गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद हसनी सैयद और वालदा हुसैनी सैयदा। हज़रत इमाम महदी रदी अल्लाह ताला अन्हु भी हसनी सैयद होंगे। फ़ी ज़माना हसनी सैयद कम हैं, हुसैनी सैयद ज़्यादा हैं, मगर दोनों वाजिब ताज़ीम हैं। और चौथी बात यह है कि सैयद हज़रात के जो फ़ज़ाइल बयान हुए हैं, उनका मतलब ये नहीं कि वो हज़रात नेक काम ना करें, नमाज ना पढ़ें, सिर्फ़ ख़ानदानी शराफत की वजह से वो अमाल से अलहदा हो गए। ये ख़याल महज़ गलत और बातिल है। सादात इकराम को दूसरों से ज़्यादा नेकियां करनी चाहिए ताकि वो हज़रात औरों के लिए मिसाल बने। देखो, फ़र्स्ट क्लास वाले मुसाफिर को थर्ड क्लास वाले मुसाफिर से ज़्यादा रुपया पैसा खर्च करना पड़ता है। उन्हें लाजिम है कि वो अपने इस्लाफ का नमूना बने। हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने खंजर के नीचे नमाज पढ़ी। अगर उनकी औलाद बिला वजह नमाज छोड़े तो बहुत बड़े अफसोस की बात है। और पांचवी बात यह है कि जितने सादात इकराम के फ़ज़ाइल बयान हुए हैं वो उनके लिए हैं जो सही उन नस्ब ख़ानदानी सैयद हों। हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा से लेकर उन तक उनकी नस्ल में गैर सैयद ना आया हो। फ़ी ज़माना नकली सैयद बहुत बन गए हैं कि सैयद नहीं मगर सैयद कहलाते हैं। ये सख्त हराम और शदीद तरीन जुर्म है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस ग़ुलाम पर लानत फरमाई जो ख़ुद को गैर मौला की तरफ निस्बत करे, और उस शख्स पर लानत फरमाई जो अपने को गैर ख़ानदान से मंसूब करे, जो सैयद ना हो और वो सैयद बने। वो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लानत का भी मुस्तहक है। फिर दरपर्दा अपनी माँ को गाली देता है। उसका निकाह गैर सैयद से हुआ और वो सैयद को अपनी माँ का खामद बनाता है। देखो, हज़रत ज़ैद बिन हारिस रदी अल्लाह ताला अन्हु हारसा के बेटे थे।
انہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا منہ بولا بیٹا بنایا تھا۔ لوگ بھی انہیں اسی وجہ سے زید ابن محمد کہتے تھے۔ قرآن پاک نے اس سے سخت منع فرمایا۔ ارشاد فرمایا کہ وَمَا جَعَلَ اللَّهُ أَدْعِيَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ ذَلِكُمْ قَوْلُكُمْ بِأَفْوَاهِكُمْ، اللہ نے تمہارے پالکوں کو تمہارا بیٹا نہ بنایا، یہ تمہارے اپنے منہ کا کہنا ہے۔ پھر اس سے بھی منع فرما دیا۔ ارشاد فرمایا کہ انہیں ان کے باپ ہی کا کہہ کر پکارا کرو، یہ اللہ کے نزدیک ٹھیک ہے۔ پھر اگر تمہیں ان کے باپ معلوم نہ ہوں تو وہ دین میں تمہارے بھائی ہیں۔ جب حضرت زید کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا کہنا حرام ہوا، حالانکہ وہ حضور کے پروردہ اور پالک بھی تھے، تو جو کوئی اپنے کو سید کہہ کر حضور کی اولاد کہے حالانکہ وہ سید نہ ہو، وہ اس آیت کی روح سے کتنا بڑا مجرم ہے۔ پھر جو لوگ غصے میں اپنی بیوی کو ماں کہہ دیں، ان کے بارے میں قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَمَا جَعَلَ أَزْوَاجُكُمُ اللَّتِي تُظَاهِرُونَ مِنْهُنَّ أُمَّهَاتِكُمْ، اور تمہاری ان بیویوں کو جنہیں تم اپنی ماں کے برابر کہہ دو، رب نے تمہاری ماں نہ بنایا۔ دوسری جگہ انہیں زہار کرنے والوں کے متعلق قرآن پاک میں اس طرح ارشاد فرمایا الذین یظاہرون منکم من نسائہم ما ہن امہاتہم ان امہاتہم الا اللہ ولدنہم وانہم لیقولون منکرا من القول وزورا، وہ جو تم میں سے اپنی بیویوں کو اپنی ماں کی جگہ کہہ دیں، وہ ان کی مائیں نہیں، ان کی مائیں تو وہ ہیں جن سے وہ پیدا ہوئے ہیں، اور بے شک یہ لوگ بری اور نیری جھوٹ بات کہتے ہیں۔ جب اپنی بیوی کو ماں سے تشبیہ دینے کو قرآن پاک نے بری بات اور جھوٹ قرار دیا اور ان کی سخت سزا مقرر فرمائی، تو اپنے غیر باپ کو باپ کہنے والا بھی قرآن کے اس فتوے کی روح سے بڑا جھوٹا اور عذاب جہنم کا مستحق ہے۔ غرض یہ کہ جو سید نہ ہو اور اپنے کو یعنی کہ خود کو سید کہے، وہ اپنی ماں کو گالی دیتا ہے، اپنی ماں پر زنا کا الزام لگاتا ہے، اور نبی کریم کے نزدیک لعنتی ہے، رب کے نزدیک جھوٹا ہے، فریبی ہے، مکار ہے اور عذاب جہنم کا مستحق ہے۔ اور چھٹی بات یہ ہے کہ سید قوم کا آدمی اگر خدا نخواستہ اسلام سے خارج ہو جائے، ہندو، سکھ، عیسائی یا مرزائی یا رافضی وغیرہ بن جائے، تو نہ وہ سید ہے نہ اس کے یہ فضائل ہیں، کیونکہ کفر کی وجہ سے اس کا نسب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ٹوٹ گیا، وہ شریعت میں اپنے باپ کے خاندان سے ہی نہ رہا۔ قرآن پاک میں نوح علیہ السلام کے بیٹے کنعان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح، اے پیارے نوح علیہ السلام، یہ کنعان تمہارا اہل بیت ہی نہیں، کیونکہ اس کی اعمال ٹھیک نہیں ہے۔ جب نوح علیہ السلام کا سگا بیٹا کنعان کفر کی وجہ سے ان کا بیٹا نہ رہا، تو اب اس قسم کے بے دین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کیسے بن سکتے ہیں؟ پھر قرآن پاک میں عاص بن وائل کے بارے میں فرمایا ان شانئک ھو الابتر، اے محبوب تمہارا بدگو ہی ابتر ہے۔ دیکھو عاص بن وائل صاحب اولاد تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے اسے ابتر یعنی کہ بے اولاد فرمایا، کیونکہ اس کی ساری اولاد مسلمان ہو گئی اور وہ کافر رہا، لہٰذا نہ وہ اس اولاد کا باپ مانا گیا اور نہ وہ لوگ اس کی اولاد مانے گئے۔ پتہ لگا کہ دین کے اختلاف سے نسب ختم ہو جاتا ہے، نسب کے لیے دین میں اتحاد شرط ہے، بلکہ اس پر شریعت کے احکام بھی جاری نہیں ہوتے۔ چنانچہ مسلمان باپ کا کافر بیٹا میراث نہیں پاتا، مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں ہو سکتا، باپ اس کافر بیٹے کی شرعی تجہیز و تکفین نہیں کر سکتا، بلکہ بعض مومن مائیں اپنے کافر بیٹے سے پردہ کرتی ہیں۔ کافر مرد کا مومنہ عورت سے نکاح نہیں ہوتا، غرض یہ کہ جنازہ، میراث، نکاح، کفن، دفن وغیرہ وہ ہر چیز سے فارغ ہے، نہ وہ کافر کا باپ نہ مومن کی اولاد۔ اسی طرح جو خود کو سید کہے گا مگر ہو مرتد، وہ مسلمان ہی نہیں۔ سید ہونا تو بہت بڑی فضیلت کی بات ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل حوض کوثر کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کو بھی پریس کریں۔ اللہ دے حوالے۔